नाज़रीन कुछ आम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक बड़ी खौफनाक किस्म की बहरानी कैफियत बन गई है। एडवोकेट ईमान मज़ारी साहब मजीद कुछ चीज़ों की तरफ इशारा कर रही हैं, वो आपके सामने रख देते हैं। फिर नाज़रीन बैनुल अक़वामी तौर पर बरतानवी अखबार में इमरान खान के हवाले से क्या छप रहा है वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन मिशन नूर, ये सोशल मीडिया की सबसे बड़ी खबर बनी हुई, ये मैसिवली वायरल है, ये मैसिवली सर्कुलेट हो रहा है और लोग मिशन नूर की बाकायदा से तैयारियां कर रहे हैं। ये सोशल मीडिया से ओरिजिनेट होने वाला एक आइडिया है और इसमें यह कहा गया है कि 20 तारीख को रात 9 बजे हर शख्स अपने घर की छत के ऊपर खड़ा होगा और वो अजान देगा और अजान देकर अल्लाह के सामने दरखास्त करेगा कि जमीनी खुदा हमारे ऊपर काबिज है, हमें बराए मेहरबानी बचा। यानी अल्लाह के आगे दरखास्त की जाएगी कि हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है, हमारे साथ ज्यादती हो रही है, हमें और कोई रास्ता नहीं नजर आ रहा, हमने एहतजाज किया, हमने प्रोटेस्ट किया, हमने वोट डाला, अपने तही हम पूरी जान लगा चुके हैं, लिहाजा बराए मेहरबानी हमारी कोई गैबी मदद की जाए। तो अल्लाह के सामने लोग जाकर झुकेंगे और अल्लाह से दरखास्त करेंगे, अल्लाह से दुआ करेंगे, एक प्रोटेस्ट के तौर पर जाकर वहां पर खड़े होंगे कि अल्लाह ताला तू सारे जमीन और आसमान का मालिक है, बराए मेहरबानी हमारी जिंदगी में आसानी फरमा, हमारे ऊपर रहम फरमा। अच्छा, जब बहुत सारे नाज़रीन लोगों को आप सुनते हैं और इस्लामी तारीख का बहुत सारे लोग हवाला देते हैं तो ये बहुत पुराना चला आ रहा है। जब भी मुसलमानों के ऊपर कोई भी ज्यादती हुई, जब भी उनके साथ कोई जुल्म हुआ, जब भी मुसलमान के ऊपर कोई भी मुश्किल वक्त आया तो वो अल्लाह के सामने झुका है, अल्लाह के सामने उसने सर झुकाया है, अल्लाह के हुजूर वो पेश हुआ है, अल्लाह का नाम लिया है, अल्लाह से मुखातिब हुआ है और अल्लाह से दरखास्त की। यह अजान नाज़रीन एक बड़ा खूबसूरत किस्म का ट्रेंड है कि जहां पर हर शख्स 20 तारीख को रात 9 बजे अपने छत पर खड़ा होगा, आसमान की तरफ देखेगा और अल्लाह अकबर कहेगा कि अल्लाह तू सबसे बड़ा है और तेरी जात सबसे बड़ी है, तू रहम करने वाला है। ये ट्रेंड कर रहा है, मैसिवली वायरल है। आज सलमान अकरम राजा साहब ने भी इसके हवाले से स्टेटमेंट दे दी है कि बिल्कुल जरूर होना चाहिए और कौन है जो हमें अजान देने से रोक सकता है। सलमान अकरम राजा साहब को सुन लें। कौन रोक सकता है किसी को अल्लाह ताला को याद करने से, अल्लाह का नाम लेने से? यहाँ पे तो नमाज पढ़ते हुए भी गिरफ्तारियां हो जाती हैं। ठीक है, लेकिन बिल्कुल हर एक को इस दिन ये करना चाहिए। ये एक इरादा है जो जाहिर किया है, ये अवाम के अंदर से ये आवाज़ उठी है, तो मुझे इसमें कोई वजह नज़र नहीं आती कि हम क्यों इसकी तायीद ना करें और क्यों उस दिन पूरी कौम जो है अल्लाह ताला को याद ना करे और अजान ना दे। अच्छा, अब नाज़रीन इस्लामाबाद हाई कोर्ट, एक जो जस्टिस जहांगीरी साहब को फारिग कर दिया गया है, तारिक महमूद जहांगीरी साहब, इसके खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक बड़ा तगड़ा रिएक्शन है, उन्हें काम करने से रोक दिया गया है। हालांकि उनके हवाले से एक दरखास्त दी गई, यानी अंदाजा लगाएं एक बड़ी शेमफुल चीज है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक मुअज़्ज़ज़ जज इतने लंबे टाइम से नाज़रीन वो लीगली पाकिस्तान के अंदर सर्व कर रहा है, वकील, अटॉर्नी जनरल, फिर उसके बाद बतौर जस्टिस। आज उसके बारे में ये कहा जा रहा है नहीं जनाब उसकी जो LLB की डिग्री है वो जाली है। एक तो उन्हें फारिग किया गया, उसके हवाले से बहरानी कैफियत इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर बनी हुई है। और दूसरा जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस है सरफराज डोगर साहब, वो मुलजिम है एक ऐसे मामले में जहां पर एडवोकेट ईमान मज़ारी साहिबा हर जगह पर जाकर दरखास्त दे रही हैं कि भाई इन्होंने वर्क प्लेस के ऊपर हैरेसमेंट किया है, इन्होंने तंग किया है, इन्होंने अनकंफर्टेबल माहौल बनाया है, सेक्सिस्ट रिमार्क्स पास किए हैं। अब ईमान मज़ारी साहबा ने एक और दरखास्त दे दी है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने भी कि सर इस मसले को हल करें। ईमान मज़ारी साहबा क्या कह रही है कि जब से वो सरफराज डोगर के पीछे गई हैं या उन्हें मुलजिम बनाए या उनके हवाले से वो बातचीत कर रही हैं, उनके गिर्द घेरा किस तरीके से तंग किया जा रहा है, ये एडवोकेट ईमान मज़ारी साहबा को सुन लें। कि हमारा काम शायद इतना मौसर है कि रियासत इतनी घबरा गई है इस काम से। और दूसरी बात कि जिस तरह आपको पता है कि एक बहुत अनफॉर्चुनेट वकूआ हुआ था चीफ जस्टिस साहब की अदालत में, और इंटरेस्टिंग बात यह है कि उसके एक दिन बाद ये स्पेशल प्रोसिक्यूशन टीम बनाई जाती है, उसका नोटिफिकेशन जारी किया जाता है और 15 तारीख जिस दिन मैं हरासमेंट कंप्लेंट फाइल करती हूँ और SJC में जाती हूँ उस दिन हमारा चलान इधर जमा हो जाता है। तो आप खुद सब समझदार हैं, आप समझ सकते हैं कि क्या हो रहा है। में आपने जो अब वो मजीद इसकी वजाहत कर रही हैं कि जनाब हम पर इल्जाम लगाया जा रहा है कि जो एक बैंड आउटफिट है BLA, जनाब हम उसकी हिमायत करते हैं, लेकिन जो हमारे ट्वीट सबूतों के तौर पर लगाए गए हैं वो ट्वीट मिसिंग पर्संस के हवाले से, और मिसिंग पर्संस के ऊपर नाज़रीन ज़ाहिर पाकिस्तान के अंदर एक मिशन मौजूद है। मिसिंग पर्संस के ऊपर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर कटारे में खड़े हैं, मिसिंग पर्संस के ऊपर इंटरनेशनली ये पाकिस्तान के ऊपर रिपोर्टिंग होती है। और दूसरा वो कह रहे हैं कि जनाब जो हमारे ट्वीट लगाए गए हैं वो डॉक्टर महारंग बलोच के हवाले से है। ईमान मज़ारी साहब को सुने। जी, ये केस है सेक्शन 9, 10, 11 और 26A का के तहत। सेक्शन 9 है ग्लोरिफिकेशन ऑफ ऑफेंस के हवाले से, सेक्शन 10 है साइबर टेररिज्म के हवाले से, सेक्शन 11 है हेट स्पीच के हवाले से और सेक्शन 26A है फेक इन्फॉर्मेशन के हवाले से। और जो हम पर इल्ज़ाम लगाए गए हैं, सबसे आप कह सकते हैं इंटरेस्टिंग दिलचस्प बात यह है कि
کہ الزام ہم پر لگائے گئے ہیں کہ ہم BLA اور TTP اور دہشت گردوں کی حمایت کرتے ہیں، لیکن جو ٹویٹ ساتھ لگائی گئی ہے وہ ٹویٹس کہتی ہے جبری گمشدگیوں کا احتساب ہونا چاہیے، ڈاکٹر مارنگ بلوچ کو رہا ہونا چاہیے. تو شاید آج بھی مجھے نہیں پتا اور ابھی تک میں نے چلان دیکھا بھی نہیں ہے کہ انہوں نے کس طرح یہ کیس بلڈ کیا ہوگا، وہ کس طرح اس کیس کو چلانا چاہتے ہوں گے. دوسری طرف ناظرین ایک اور خبر آ رہی ہے، اور خبر یہ ہے کہ عمران خان کے بیانات اور ملاقاتیں روکنے کے لیے پنجاب حکومت نے GHQ حملہ کیس کا کے جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا ہے. سماعت اب انسداد دہشت گردی عدالت میں ہوا کرے گی. عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جائے گا. ناظرین چونکہ جیل کے اندر سماعت ہو رہی تھی، وہاں پر عمران خان صاحب کی بہنیں جاتی تھی، ان کے وکلا وہاں پر موجود ہوتے تھے، تو خان کے ساتھ ایک کمیونیکیشن ہوتی تھی، اس کے بعد ٹویٹ بھی آتی تھی، عمران خان گفتگو کرتے تھے اور سیاسی معاملات کے اوپر اپنی رائے دیتے تھے. اب ناظرین یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ کل جو FIA کی ٹیم عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ کی تحقیقات کے لیے اندر جاتی ہے، عمران خان صاحب انہیں کہتے ہیں کہ میرا ٹویٹر ہے، میں اسے آپریٹ کرواتا ہوں، میں اپنا میسج پہنچاتا ہوں، میرا مزید وقت اس کے اوپر ضائع نہ کیا جائے. تو بڑی سخت ترین عمران خان نے اس کے اوپر گفتگو کی ہے. لیکن اب یہ ناظرین یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ عمران خان کا کوئی جیل ٹرائل نہیں ہوگا، بلکہ یہ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت کے اندر ہی معاملات چلیں گے. عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے باقاعدہ سے لیا جائے گا. صدیق جان صاحب لکھتے ہیں کہ 2 دن پہلے اور کل بھی خبر دے چکا ہوں کہ عمران خان کی ملاقاتیں مکمل طور پر ختم کر کے ان کو طویل عرصے کے لیے آئسولیٹ کیا جا رہا ہے. ان کی لیگل ٹیم ملاقاتیں روکنے کا معاملہ سپریم کورٹ نہیں لے کر جا رہی اور نہ ہی عدالتوں میں اس حوالے سے دباؤ بڑھایا جا رہا ہے. PTI قیادت عمران خان کی ملاقاتوں سے تنگ ہے کیونکہ پھر عمران خان کے احکامات آ جاتے ہیں اور یہ عمران خان کے کسی حکم پر عمل نہیں کرنا چاہتے. تو یہ ناظرین سوال اٹھ رہا ہے ایک دفعہ پھر تحریک انصاف کے لیلوں کے اوپر کہ یہ لیلے کیوں عدالتوں کے اندر نہیں جا رہے، یہ لیلے کیوں بحران نہیں پیدا کر رہے، کرائسس نہیں کریٹ کر رہے کہ عمران خان کے ساتھ ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی. اب خیبر پختونخوا کے اندر ناظرین پشاور میں جو جلسہ ہے ظاہر ہے وہ پاکستان کے اندر پالیٹکس کے ایک نئی ٹون سیٹ کرے گا. تو لیٹس سی اس میں سے کیا نکلتا ہے. لیکن صدیق جان صاحب جس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اصل میں جو لیلے ہیں تحریک انصاف کے باہر وہ کسی بھی طور پر اس معاملے کو ایک کرائسس کی طرف نہیں لے کر جا رہے اور جس کی وجہ سے عمران خان کو ہر طرح سے نقصان ہو رہا ہے اور یہ نقصان ناظرین مزید بڑھتا چلا جا رہا ہے. جبکہ جو بین الاقوامی انڈیپینڈنٹ UK کا ایک بین الاقوامی جریدہ ہے وہ لکھ رہا ہے کہ عمران خان son says father kept in the death cell as he files United Nation appeal. یعنی خان صاحب کے بچوں نے اقوام متحدہ کے سامنے اپیل کی ہے کہ بھائی ہمارے والد صاحب کے ساتھ ٹارچر ہو رہا ہے، ان کے بنیادی رائٹس وائلیٹ کر دیے گئے ہیں. جمائمہ گولڈ سمتھ اس حوالے سے ٹویٹ کرتے ہیں کہ عمران خان son says father kept in the death cell as he files United Nation appeal alleging torture, no one is safe. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کے بچوں نے کہا ہے کہ خان کے ساتھ ٹارچر کیا جا رہا ہے چونکہ آئسولیشن میں آپ کسی کو بھی نہیں رکھ سکتے. آئسولیشن میں رکھنا ہی کرائم ہے، یہ ٹارچر ہے، یہ ظلم ہے اور یہ عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے. پھر کھانوں کے حوالے سے، پھر کمفرٹ کے حوالے سے وہ ساری چیزیں عمران خان صاحب بتاتے نہیں ہیں، لیکن ظاہر ہے اس اپیل کے اندر یہ ساری چیزیں رکھی گئی ہیں. اور خاص طور پر جس ٹارچر کا ذکر کیا گیا ہے وہ ہے فیئر ٹرائل، کہ عمران احمد خان نیادی کو کسی بھی طرح سے فیئر ٹرائل نہیں دیا جا رہا. اب ناظرین پنجاب میں مریم نواز صاحبہ اور مریم اورنگزیب صاحبہ رضی دادا کے پیچھے کھڑی ہوں گے. رضی دادا یہ وہ صحافی ہیں بلکہ یہ نون لیگ کے کچن کیبنٹ کا حصہ ہیں جو ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر، بلکہ انہوں نے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر صوبائیت اور یہ گندی خلیج گفتگو تو کرتے رہے، لیکن انہوں نے اپنے ویلو کے اندر سندھیوں کے بارے میں، یعنی ہمارے جو سندھی بھائی ہیں ان کے حوالے سے انہیں کہا تھا کہ یہ بندر ہیں اور یہ بندروں کی طرح ناچتے ہیں. اور انہوں نے ایکٹنگ کر کے بندروں والی ایکٹنگ، اگر ہم تصویر لگا سکیں فل اسکرین پر چلائیں، جب انہوں نے بندر بننے کی کوشش کی تھی تو یہ بندر کیسے دکھ رہے تھے وہ جناب انہوں نے کہا تھا. تو مریم نواز صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب رضی دادا نے اگر اپیل کر دی ہے، اگر انہوں نے معذرت کر دی ہے تو معذرت قبول ہونی چاہیے، نہیں تو یہ تعصب ہے جو کہ پھیلایا جا رہا ہے. اب رضی دادا ان جیسے اور بہت سارے ناظرین گماشتے ہیں جو کہ ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر باقاعدہ سے صوبائیت، تعصب، نفرت کی پولیٹکس کو باقاعدہ سے پھیلاتے ہیں. اب مریم اورنگزیب صاحبہ کا بھی ٹویٹ آیا ہے، وہ کہتی ہیں سینئر صحافی اور ویلاگر رضوان صاحب اور رضی دادا جمہوری جدوجہد میں میڈیا کے ایک طاقتور اور توانا آواز، میں بہرحال نہیں پڑھ سکتا لیکن پنجاب کی جو گورنمنٹ ہے، مریم اورنگزیب صاحبہ ہوں یا مریم نواز صاحبہ، وہ رضی دادا کے سامنے کھڑی ہوگی، رضی دادا کے پیچھے کھڑی ہوگی. اور رضی دادا وہ جو کہ پارلیمنٹری کمیٹی کے سامنے کھڑے ہوئے تھے تو انہیں بیٹھنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی بلکہ انہیں کھڑے رکھے کہا گیا تھا کہ معافی مانگے. معافی مانگنے کے بعد بھی ان کی معافی مسترد کی گئی تھی. اب ناظرین صدیق جان صاحب کے بھی اس حوالے سے کمنٹ ہے اور صدیق جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ یہ فیصلہ کر چکی ہیں کہ انہوں نے اپنے والد کے ساتھ نہیں بلکہ اس نظام کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. یہ صدیق جان صاحب کو سنیں. اور نواز شریف صاحب جو ہے نا، اس وقت ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کا بھائی اور ان کی بیٹی ان کے ساتھ نہیں ہے. نواز شریف کو اگر گرفتار کر کے لایا گیا نا تو وہ پنجاب کی اپنی بیٹی کے وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے پنجاب کی کسی جیل کے اندر، نواز یہ سب کچھ ہوتے ہوئے دیکھ رہی ہوں گی اور وہ بطور وزیر اعلیٰ کام کریں گی. بالکل کریں گی، وہ کریں گی. وہ کہیں گی کہ یہ وہ الٹا اس کا کریڈٹ لیں گی کہ دیکھیں جی میں
इतना मेरिट पे निज़ाम चल रहा है कि मेरे वालिद को गिरफ्तार करके लाया गया। अनीक नाजी साहब नाज़रीन ये तजियाकार हैं, इन्होंने भी शदीद अल्फाज में तनकीद की है और ये कह रहे हैं कि मैंने इतना अरसा नून लीग को सपोर्ट किया, मुझे लगता था कि नून लीग तजुर्बेकार है, मुल्क संभाल लेंगी, लेकिन उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है मुल्क और पार्टी का। ये अनीक नाजी साहब को सुने। नून लीग के साथ मेरा जो कुछ 34 साल के करीब रिश्ता रहा है और मैं जाहिर है कि बहुत इमरान खान के दौर में भी बहुत मैंने जोर शोर से जितनी भी मेरी हैसियत औकात है मैं सपोर्ट करता रहा मियां नवाज शरीफ को, मरीम नवाज को। और दयानतदारी की बात है कि मैं समझता था कि ये बहुत यानी मद्दोजज़र नशीब फराज से गुजरे हुए लोग हैं और ये संभाल सकते हैं मुल्क को, लेकिन वो जिस तरह की हमाकतें हुई हैं और जो कुछ देखने में आ रहा है, पर उस पर आदमी चुप ही कर सकता है। नाज़रीन आज़ाद कश्मीर के अंदर जो सूरत-ए-हाल है, इस पर इमरान रियाज खान साहब ने एक तजिया दिया है और वो अवामी एक्शन कमेटी के बारे में बातचीत कर रहे हैं और फिर जो हुकूमत का एक अलायंस बन चुका है उसके हवाले से भी गुफ्तगू कर रहे हैं। ये इमरान रियाज खान साहब को सुने। कोई वही ना रखे। नाज़रीन आज़ाद कश्मीर में जो अवामी एक्शन कमेटी है वो एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक दर्द सर बन गई है। अब इसको एक मनफी अंदाज में देखा जाता है कि ये बड़े मुश्किल लोग हैं। देखिए पहले इनकी तादाद कोई बहुत ज्यादा नहीं होती थी, मगर जब रिजीम चेंज ऑपरेशन किया गया तो नौजवानों में मायूसी पैदा हुई और जब एक पॉलिटिकल पार्टी को दीवार के साथ लगा दिया गया, एक हुकूमत को गिरा दिया गया और एस्टेब्लिशमेंट ने अपनी मर्जी के बंदे लाकर बिठा दिए हुकूमत में, चूं चूं का मुरब्बा इकट्ठा करके, तो लोग इतने मायूस हुए कि सब के सब अवामी एक्शन कमेटी का हिस्सा बन गए। अब अवामी एक्शन कमेटी बहुत ताकतवर हो गई है, नौजवानों की बहुत बड़ी तादाद इसके साथ जुड़ गई है। ये रियासत के गले पर अंगूठा रख के अपने मुतालबात पूरे करवा लेते हैं।